बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मौजू है नवाज़ शरीफ की चीखें। आपको मालूम है कि 4 दिन से ये वावेला मचाया जा रहा है कि मरीम नवाज़ के साथ ज़्यादती हो रही है, उसे स्मैश किया जा रहा है। अब स्मैश किया जा रहा है या मैश किया जा रहा है? मेरी नज़र में तो स्मैश यही होती है कि जो वॉलीबॉल खेलते हैं तो उसमें वो स्मैश मारता है फुटबॉल को, जो सर्विस कराता है उसको स्मैश कहते हैं, और जो मैश है वो चूरी कूटने को, कि भाई उसकी चूरी कूटी जाएगी। अब दोनों बातों में से पता नहीं कौन सी बात वो कह रहे हैं। बहरहाल एक चीज़ का इन बातों से इल्म होता है कि भाई नवाज़ शरीफ को ये बात जो उसने जब कहा है उससे 4 दिन उससे पहले नैब के ही दफ्तर से उसको इतला मिल गई थी कि भाई ये अगले चंद दिनों में कार्रवाई होने वाली है, जिसकी वजह से उसने पहले ही से वावेला शुरू कर दिया कि मुझे यूं भी नज़र आ रहा है। नज़र उसे क्या आ रहा है? लोग ही, क्योंकि हमारे आप हर दफ्तर में देख लें इस टाइम ऐसे हैं जैसे उनके जासूस बैठे हुए हैं। यानी जासूस तो वो नहीं है, लेकिन क्योंकि उनके दौर में उन पे उनकी मेहरबानियाँ हुई हैं, अब वो मेहरबानियों का वो नमक हलाली तो वो करेंगे ना, वो जो उनके दौर में जो उनकी वजह से आए हैं, जिनको उन्होंने सिफारिश पे भर्ती किया है, तो वो हक हक नमक का जो है ना वो अदा कर रहे हैं, और वो उन्हें बता रहे हैं कि भाई ये होने वाला है। इवन के कहीं पर भी पाकिस्तान में इस टाइम कहीं पर भी कुछ भी होने वाला हो तो वो नवाज़ शरीफ को इतला मिल जाती है कि भाई ये फ़लाँ चीज़ इस जगह से ये ख़बर आज कल या अभी आने वाली है, आप पहले से होशियार हो जाए। इसके बाद एक नई बात आई है कि जो उसने आईएसआई के सेकंड नंबर के जो ऑफिसर हैं उन पर जो तोहमत का इल्ज़ाम लगाया, ये इसलिए लगा रहे हैं कि भाई हम इन पे इल्ज़ाम लगाएंगे तो ये रिलीफ लेने के लिए हमसे जान छुड़ाएंगे। बात ये नहीं है, ये हकीकत भी नहीं है, लेकिन ये लोग क्योंकि सियासतदान हैं, ये मारते सज्जी हैं और दिखाते खबी हैं। इन्होंने क्योंकि शुरू से ये सबक ही पढ़ा हुआ है, और आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि नवाज़ शरीफ को जब परवेज़ मुशर्रफ दौर में जेल से छुड़ाना था, उस टाइम पहले गेम खेली थी परवेज़ मुशर्रफ ने कि एक जावेद इकबाल नाम का लाहौर में, शेख जावेद इकबाल, जिस पे 100 बच्चों के कत्ल का इल्ज़ाम था कि उसने तेज़ाब में डाल के उन्हें कत्ल कर दिया था। मैं आज भी लाहौर के रहने वाले लोगों से ये उम्मीद करता हूँ कि वो इनमें से कोई एक बंदा जो है ना वो इस बारे में सही बात बता सकेगा कि मैं सही कह रहा हूँ या मेरा अंदाज़ा गलत है। यानी वो 100 बच्चे ना मारे गए हैं ना कुछ, क्योंकि वो ऑलरेडी क्राइम रिपोर्टर था पहले किसी ज़माने में, शेख जावेद इकबाल जो है। उसके साथ उसके दोस्त थे हाफिज़ ताहिर, और इन्हीं हाफिज़ ताहिर के साथ आगे जो है वो उनका दोस्त है ताहिर अशरफी, मौलाना ताहिर अशरफी जो हैं वो उनके दोस्त हैं। यानी ये एक दूसरे के आगे स्टेप बाई स्टेप दोस्त हैं। तो इन लोगों को सारी बातें मालूम हैं। अगर किसी से कोई नहीं मालूम तो ताहिर अशरफी से मालूम कर लें। अगर ताहिर अशरफी कहता है कि मुझे मुकम्मल नहीं मालूम, तो वो हाफिज़ ताहिर का बता दे कि भाई हाफिज़ ताहिर से बात करवा दें, ताकि वो आपको पूरी डिटेल बता देगा, क्योंकि मुझे तो उसने सारी बात बताई है कि इसमें हकीकत कुछ भी नहीं। सिर्फ़ एक ही बात थी कि नवाज़ शरीफ का ये जो रोज़ का रट्टा था ना कि मेरे साथ जुल्म हो रहा है, मेरे साथ ज़्यादती हो रही है, मुझे मच्छर काट रहे हैं, तो वो रिलीफ मांग रहा था। तो वो ज़ाहिर अखबार में रोज़ नवी एक नई ख़बर आ जाती थी। उस नई ख़बर को उड़ाने के लिए परवेज़ मुशर्रफ ने, यानी उनके कारिंदे, परवेज़ मुशर्रफ तो ख़ुद नहीं कुछ करता ना, हमेशा सरबराह तो सिर्फ इशारा करता है। वो सारा ड्रामा जो था वो 2 बंदों की जान भी गई, यानी शेख जावेद की, और एक उसके साथ और लड़का था जिसने
کھڑکی میں سے چھلانگ ماری تھی. ہتھکڑیاں لگیاں ہوں اور کھڑکی کا سائز بھی اتنا ہی ہو جتنا انسان خود ہے, تو وہ کیسے چھلانگ مار کے بھاگ سکتا ہے؟ وہ کوئی جمناسٹک تو نہیں کر رہا تھا نا وہاں پہ. لیکن کیونکہ وہ بات ایسے ہی تھی, اور پھر جاوید اقبال کو بھی انہوں نے جیل میں ہی مروا دیا تھا. اور ڈرامہ یہ بنایا تھا. اب وہ اس ٹائم نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ بھائی میرے ساتھ یہ کیا زیادتی ہو رہی ہے. کسی نے پوچھا کیا زیادتی ہو رہی ہے, اس نے کہا میں سابقہ وزیر اعظم ہوں. وہ تو اپنے آپ کو اس ٹائم بھی وزیر اعظم ہی کہہ رہا تھا جب جیل میں تھا. تو میں وزیر اعظم ہوں اور میری خبر جو ہے وہ اخبار کے بالکل پچھلے پیج میں اور چھوٹی سی آئی ہے. یہ جاوید اقبال کون ہے جس کی خبر جو ہے نا وہ ہیڈنگ میں چل رہی ہے اور میرا کسی کو پتہ ہی نہیں ہے, میں وزیر اعظم ہوں. تو یہ حکومتیں یہ گیمیں کرتی ہیں. ان گیموں کی وجہ سے حکومتیں جو ہے اپنے آپ پہ پردہ ڈال لیتی ہیں. وہی میں نے کہا نا کہ مارنی سچی اور دکھانی کھبی, یہ گورنمنٹ کی پالیسی ہوتی ہیں. ابھی اسی طرح نواز شریف بھی یہی کر رہا ہے کہ مریم کو جو ہے نا جی نقصان ہونے والا ہے, مریم کے ساتھ کوئی زیادتی کی جائے گی. اسی کے ساتھ ایک دوسری خبر بھی جوڑ لیتے ہیں کہ حامد میر نے کہا ہے کہ جی انڈیا سے ویکسین خریدی جائے گی. یعنی اسی انڈیا کو برا بھلا کہا جا رہا ہے, اسی مودی کو برا بھلا کہا جا رہا ہے, اور انہی کی ویکسین جو ہے ہم استعمال کریں گے. ہمیں شرمندگی ہونی چاہیے. ہمارا ضمیر بھائی, نہ ہم ان سے خرید رہے ہیں نہ وہ ہمیں بیچ رہے ہیں. یہ ایک WHO کی طرف سے, ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے یہ ہمیں پوری دنیا میں بہت سے غریب ملکوں کو یہ امداد کے طور پر ویکسین جو ہے وہ دی جا رہی ہے, جس میں سے افغانستان کو بھی دی گئی ہے, نیپال کو بھی دی گئی ہے, سری لنکا کو بھی مہیا کر دی گئی ہے. انڈیا خود بھی اسی میں سے کوٹا لے گا اپنا, یعنی اسے صرف بنانے کا اتھرائز جو ہے نا وہ کیا ہوا ہے تاکہ وہاں پہ وہ بن جائے گی اور تقسیم دوسرے ملکوں میں ہوگی. یہ انڈیا کی پراپرٹی نہیں ہے اور نہ ہی یہ انڈیا اس پہ اپنا کوئی دعویٰ کر سکتا ہے کہ یہ ہم نے بنائی ہے یا ہماری ہے. اس لیے یہ بین الاقوامی ہے, اور یہ تمام ملکوں نے جنہوں نے درخواست دی کہ ہم نہیں خرید سکتے, سکت نہیں رکھتے, ان کے لیے یہ ہے. اور حامد میر کو اس چیز کے لیے پہلے تحقیق کرنی چاہیے, بعد میں واویلا کرنا چاہیے کہ کیا چیز صحیح ہے اور کیا غلط ہے. کیونکہ پاکستان کو انہوں نے کم سے کم کچھ 4 کروڑ ویکسین جو ہے نا وہ دینی ہے, جس میں سے کچھ ویکسین جو ہے وہ میرا خیال ہے جون تک آ جائیں گی, اور ہو سکتا ہے جلد ہی آ جائیں. لیکن یہ کوٹا جو ہے وہ تمام دنیا میں دیا جا رہا ہے. افریقہ تک ممالک کو جو ہے نا وہ یہاں سے سپلائی ہوگا. تو یہ خبریں جو ہے نا یہ چند ایک ایسی ہوتی ہیں کہ جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی ہم چلا رہے ہیں, یہ سچ نہیں بتا رہے ہوتے. اگر سچ بتا رہے ہوں یا معذرت ہی کر لیں کہ چلیں اگر سچ نہیں پہلے بتایا تھا, بعد میں معلوم ہو گیا کہ کیا صورت حال ہے, تو کم سے کم اسی ٹائم تسلیم کر لیں کہ مجھ سے وہ غلطی ہو گئی تھی. یہ غلطی نہیں تسلیم کرتے, بس صرف اپنی گڈی چڑھانے کے لیے بات کو جو ہے نا اوپر لے جاتے ہیں.